अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। घर का काम करने के साथ साथ आज हम बहुत अहम टॉपिक डिस्कस करेंगे। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आएगा। अच्छा जी, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो हर इंसान की ज़िंदगी में इनकलाब ला सकता है। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि दुनिया इन्हें संजीदगी से नहीं लेती, हमारी राय को अहमियत नहीं दी जाती या हमें वो मुकाम नहीं मिलता जिसके हम हकदार हैं। मगर असल राज ये है कि शख्सियत की मजबूती किस्मत से नहीं आती, ये आदत से आती है। आइए मैं आपको 30 ऐसी आदत बताऊंगी जो आपकी लाइफ को चेंज कर देंगी और आपकी पर्सनैलिटी को मजबूत बनाने में आपकी हेल्प करेंगी। देखें, कुछ चीज़ें गॉड गिफ्टेड होते हैं हमारी लाइफ में, तो उनको हमने पॉलिश करना होता है। जस्ट हमारा काम यही होता है। किसी को अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरत पर्सनैलिटी दी होती है, लेकिन वो उसको ऐसे ही रोल के रख देता है, मतलब उसकी कोई हिफाजत नहीं करता, उसका कोई ख्याल नहीं रखता। तो आइए डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, आते हैं अपनी पहली आदत की तरफ, सुबह जल्दी उठने की आदत। सुबह जल्दी उठना ना सिर्फ जिस्मानी तवानाई देता है बल्कि दिमाग को भी तरोताज़ा करता है। सुबह का वक़्त सुकून भरा होता है और ये आपको सोचने, प्लान बनाने और दिन को मज़बूत तरीके से शुरू करने का मौका देता है। दूसरी और अहम आदत, रोज़ाना किताब पढ़ना। किताबें इंसान के दिमाग का ईंधन हैं। रोज़ाना कम से कम 15 से 20 मिनट कुछ नया पढ़ें। कोई नॉलेज बेस्ड आर्टिकल या कोई कुछ भी। आपकी घर में बहुत सारी बुक्स होती हैं, नॉवेल्स होते हैं, उनको रीड करें और अपनी लाइफ का हिस्सा बना लें। वो हम बचपन में पढ़ते थे ना कि किताब बेहतरीन साथी है, तो इसमें कोई शक नहीं है कि किताब वाकई इंसान का बेहतरीन साथी है। उसी को अपना साथी बनाएं और 20 मिनट 30 मिनट जितना भी आपके पास दिन में टाइम है, तो अपनी फेवरेट बुक को ज़रूर दें। तीसरी आदत, लोगों को तवज्जो से सुनना। मजबूत शख्सियत वो नहीं जो सिर्फ बोले, बल्कि वो जो दूसरों को दिल से सुने। जब आप किसी की बात को वाकई ध्यान से सुनते हैं तो आपके अल्फाज की कीमत बढ़ जाती है और आपके नॉलेज में यकीनन इजाफा होता है। चौथी आदत, वादा पूरा करना। अपने वादे छोटे हों या बड़े, हमेशा पूरे करें। वादा वफा करने वाले लोग दुनिया में सबसे ज़्यादा इज्जत पाते हैं और इस्लाम में भी हमें ये सिखाया है कि अगर आप किसी से कमिटमेंट कर लें, वादा कर लें, तो उसको पूरा करें। उसमें ये होता है कि आपकी पर्सनैलिटी दूसरों के सामने एक सच्ची पर्सनैलिटी, एक कंप्लीट पर्सनैलिटी के तौर पर जाती है और आपका इमेज लोगों के माइंड में बहुत अच्छा हो जाता है। पांचवी आदत, मुश्किल हालात में पुरसुकून रहना। गुस्सा, चीखना या जल्दी में फ़ैसला करना शख्सियत को कमज़ोर करता है। मुश्किल वक़्त में खामोश और पुरसुकून रहना एक बहुत अच्छी आदत है और बहुत बड़ी ताकत है। तो हमेशा मुश्किल हालात में सब्र करें और अल्लाह पर ट्रस्ट रखें और गुस्सा कभी ना करें। गुस्सा कहते हैं ना कि इंसान को अंदर से खा जाता है। आपकी पर्सनैलिटी पे इतना ज़्यादा नेगेटिव असर होता है गुस्से का, तो गुस्से को अपनी लाइफ से निकाल फेंकें। अगर आपने ये आदत अपना ली तो यकीन माने कि आपकी लाइफ ही चेंज हो जाएगी। छठी आदत, अपने आप को हमेशा अपग्रेड करना। नई स्किल सीखना, कोर्सेज करना, वर्कशॉप एंड मतलब कुछ भी नया, ये सब आपको हमेशा बेहतर बनाते रहते हैं और आपकी पर्सनैलिटी इससे भी बहुत अच्छे से निखर कर सामने आती है। एक तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होता और दूसरा आपको सीखने का भी मौका मिलता है, तो अपने आप को अपग्रेड करते रहें। सातवीं आदत, साफ़ और मुनासिब लिबास पहनना। लिबास शख्सियत का पहला तासुर है। ब्रांड ज़रूरी नहीं, मगर सफाई, सलीका और मौके के मुताबिक ड्रेसिंग आपको प्रोफेशनल और पुरकशिश बनाती है। तो हमेशा मौके के हिसाब से, अपनी एज के हिसाब से और अपनी लाइफ मतलब वेदर के हिसाब से, अपनी लाइफ के हिसाब से ड्रेसिंग करें। कलर्स कौन से आपको सूट करते हैं, कौन सी ड्रेसिंग आपको सूट करती है, ये लिबास बनाते हुए, अपना जो है ना ड्रेसेस बनाते हुए दिमाग में रखें। अच्छा, कुछ लोग करते क्या हैं कि वो कपड़े लेकर बस पहन लेते हैं, उनको ये नहीं होता कि ये कपड़े मुझे सूट कर भी रहे हैं कि नहीं। तो इस चीज़ को, अपनी पर्सनैलिटी को अगर आप निखारना चाहते हैं तो इस चीज़ को अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड करें कि आपके ऊपर सूट क्या करता है, किस तरह की स्टिचिंग सूट करती है, किस तरह के कपड़े बने हुए सूट करते हैं, कौन सा कलर सूट करता है। उससे भी आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छे से निखरती है।
8ویں عادت، ہر کسی سے عزت سے پیش آنا، چاہے وہ کسی عہدے پر ہو یا عام آدمی، عزت دینے والا ہمیشہ عزت پاتا ہے۔ اچھا، بعض اوقات میں نے گھروں میں دیکھا ہے کہ جو اہم لوگ ہوتے ہیں، جو زیادہ جن کے پاس پیسہ ہے یا زیادہ پاورفل ہوتے ہیں، انہی کی رسپیکٹ زیادہ کی جاتی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ رسپیکٹ جس بندے کو بھی آپ دیں گے، واپسی آپ کو رسپیکٹ ملے گی، اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کوئی بھی چیز ناقص اور حقیر نہیں ہوتی، اسی لیے دوسروں کو رسپیکٹ دیں اور پھر آپ کو رسپیکٹ بدلے میں ضرور ملتی ہے۔ یہ عادت اڈاپٹ کرنے سے بھی آپ کی لائف کافی حد تک چینج ہو سکتی ہے اور آپ کی رسپیکٹ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ 9ویں اور بہت اہم عادت، جسمانی فٹنس کا خیال رکھنا۔ ایک مضبوط جسم آپ کو نہ صرف اعتماد دیتا ہے بلکہ آپ کے مائنڈ سیٹ کو بھی مضبوط کرتا ہے۔ روزانہ ایکسرسائز، واک یا کوئی ایکٹیویٹی ضرور کریں۔ اپنی باڈی کو فٹ رکھیں، موٹا نہ ہونے دیں اپنے آپ کو۔ اچھا، 40 کے بعد جو خواتین زیادہ موٹی ہو جاتی ہیں نا، اس کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ہمیشہ اپنی جو باڈی کی فٹنس ہے نا، اس کا خیال رکھیں، ایکسرسائز کو اپنی لائف کا حصہ بنائیں، اس سے بھی آپ کی پرسنالٹی بہت زیادہ خوبصورت ہو جائے گی۔ 10واں اہم پوائنٹ، وقت کی پابندی۔ وقت کا خیال رکھنا شخصیت کو ڈسپلن بناتا ہے۔ دیر سے پہنچنے والے لوگ ہمیشہ کم پروفیشنل سمجھے جاتے ہیں۔ 11ویں عادت، تنقید کو مثبت لینا۔ مضبوط شخصیت والے لوگ تنقید سے گھبراتے نہیں بلکہ اس سے سیکھتے ہیں۔ 12ویں عادت، صاف اور واضح گفتگو۔ اپنی بات کو سیدھے اور مؤثر طریقے سے کہنا ایک آرٹ ہے۔ گھما پھرا کر بات کرنے والے اکثر سنجیدگی کو کھو دیتے ہیں۔ 13ویں عادت، سوشل میڈیا کا متوازن استعمال۔ وقت ضائع کرنے کی بجائے سوشل میڈیا کو لرننگ اور نیٹ ورکنگ کے لیے استعمال کریں، نہ کہ اس کے اوپر اپنا ٹائم ضائع کریں۔ 14ویں عادت، گپ شپ اور بے مقصد باتوں سے گریز کریں۔ زیادہ فضول باتیں شخصیت کی وقت کم کر دیتی ہیں، ضروری باتیں کریں اور مؤثر باتیں کریں۔ 15ویں عادت، فیصلہ کرنے کی ہمت۔ ڈرتے رہنے والے لوگ کبھی بڑے کام نہیں کر پاتے۔ فیصلہ لینے اور اس پر قائم رہنے کی عادت شخصیت کو طاقتور بناتی ہے۔ 17ویں عادت، دوسروں کی کامیابی پر خوش ہونا۔ حسد کرنے کی بجائے دوسروں کی کامیابی کو سیلیبریٹ کریں، یہ عادت آپ کو بڑے دل والا بناتی ہے۔ 18ویں عادت، روزانہ کچھ نیا سیکھنا، چاہے وہ ایک نیا لفظ ہی کیوں نہ ہو، کوئی نیا آئیڈیا ہی کیوں نہ ہو، روزانہ کچھ ایک چھوٹا سا نیا سیکھیں، اپنے آپ کو روزانہ اپڈیٹ کریں۔ 19ویں عادت، خود کو پر اعتماد رکھنا۔ اپنی صلاحیتوں پر شک نہ کریں، خود اعتمادی آپ کی آنکھوں اور آواز اور فیصلوں میں نظر آتی ہے۔ 20ویں عادت، مشکلات کو چیلنج سمجھنا۔ مشکل حالات سے بھاگنے کی بجائے ان کا سامنا کریں۔ 21ویں عادت، جھوٹ سے بچنا۔ سچ بولنے والے لوگ دیر پا عزت پاتے ہیں، ایک جھوٹ 100 سچ کو مٹا دیتا ہے۔ 22ویں عادت، خود احتسابی۔ روزانہ خود سے سوال کریں، آج میں نے کیا بہتر کیا اور کیا غلط کیا، یہ عادت آپ کو بہتر بناتی ہے۔ 23ویں عادت، ہنس مکھ رہنا۔ مسکراہٹ شخصیت کو پرکشش بناتی ہے، مگر مسکراہٹ ہمیشہ مخلص ہونی چاہیے۔ 24ویں عادت، بحث میں اپنی عزت برقرار رکھنا۔ ہر بحث جیتنا ضروری نہیں، مگر اپنی عزت اور وقار کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگلی عادت ہے، ہر کسی سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کا جذبہ۔ ہر انسان آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا سکتا ہے، چاہے وہ کسی بھی مقام پر کیوں نہ ہو۔ اگلی عادت، جذبات پر قابو رکھنا۔ غصہ، خوف یا اداسی پر مکمل کنٹرول مضبوط شخصیت کی پہچان ہے۔ مستقل مزاجی بہت اہم عادت ہے۔ کسی بھی کام میں مستقل رہنا ہی کامیابی اور مضبوط شخصیت کا راز ہے۔ جو لوگ جلد ہار مان لیتے ہیں وہ آگے نہیں بڑھتے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ شخصیت مضبوط بنانا ایک دن کا کام نہیں، یہ آہستہ آہستہ اور مستقل مزاجی سے بنتی ہے۔ اگر آپ یہ 30 عادتیں اپنی لائف میں شامل کریں تو نہ صرف آپ کی انداز اعتماد اور سب کچھ بہتر ہو جائے گا، اپنی زندگی کو عزت سے بھر دیں گے آپ لوگ۔ تو یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ، مجھے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا۔ ٹیک کیئر۔